ईरान पर 29वें रोज भी हमले, 2 एटमी तवानाई तंसीबात, बिजली घर, 2 स्टील कारखानों को निशाना बनाया, रिहायशी इलाकों को भी निशाना बनाया। यजदान के शहर उर्दकान में यूरेनियम अफजूदगी की तनसीब पर हमला, ईरानी हुक्काम के मुताबिक ताबकार मादे का अखराज तनसीब की हदूद से बाहर नहीं हुआ। तेहरान पर रात और हफ्ते की सुबह हमले, धुएं के बादल उठते दिखाई दिए। कुम और उरूमी में रिहायशी इलाके हदफ, कई रिहायशी इमारतें तबाह, सहूनी हमलों में शोहदा की तादाद 1942 हो गई। ईरान इजराइल के जराइम की भारी कीमत वसूल करेगा। ईरानी वजीर खारजा अब्बास इराक्ची की तवानाई तनसीबात पर इजरायली हमलों की तस्दीक। कहा, इजराइल का दावा है कि ये हमले अमरीका के साथ राबते से हुए। पासदारान इनकलाब ईरान के एरो स्पेस सरबराह जनरल माजिद मूसवी ने भी तस्दीक कर दी। कहते हैं, इजराइल ने ईरान के इंफ्रास्ट्रक्चर पर हमला किया है। सोशल मीडिया पर अपने बयान में कहा कि तुमने हमें एक बार पहले भी आजमाया था। दुनिया तुम्हें दोबारा आग से खेलते देख रही है। इस खेल में तुमने ईरान के बुनियादी ढांचे पर हमले किए, अब जवाब का इंतजार करो। उन्होंने खबरदार किया कि इस बार आंख के बदले आंख वाली बात नहीं चलेगी। ईरान ने भी इजराइल पर क्लिस्टर बमों की बारिश कर दी। कुवैत में अमरीका के 6 बहरी जहाज तबाह करने और दुबई में साहिल और होटल पर हमले करके कई अमरीकी फौजियों को हलाक करने का दावा। इजराइल के मुख्तलिफ इलाकों में तबाही, इजराइल की एक शख्स की हलाकत, 2 के जख्मी होने की तस्दीक। हैफा में बहरी और ईंधन तनसीबात पर हदफ, ईरानी फौज के मकबूजा इलाकों में ड्रोन हमले, मुतादिद इजरायली हसास मकामात को निशाना बनाने का दावा। ईरान का सऊदी अरब के इलाके अल खुर्ज में प्रिंस सुल्तान एयरबेस को भी निशाना बनाने का दावा। 12 अमरीकी फौजी जख्मी, हमले में रीफ्यूलिंग और एयर सपोर्ट फ्लीट को निशाना बनाया गया। गैर मुल्की खबर एजेंसी के मुताबिक जख्मी 12 फौजियों में से 2 की हालत तशवीशनाक है। ईरानी मिसाइल हमले में अमरीका के कई रीफ्यूलिंग तैयारों को भी नुकसान पहुंचा। ईरान जंग के बाद से हौसियों का इजराइल पर पहला मिसाइल हमला, सायरन बज उठे। हौसियों की जानिब से ये मिसाइल हमला जनूबी इजराइल की तरफ दागा गया। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक हौसियों की जानिब से इस तरह का हमला ईरान पर अमरीकी और इजरायली हमले शुरू होने के बाद से पहला हमला है। इजरायली फौज का कहना है कि खतरे को रोकने के लिए फजाई दिफाई निजाम को फाल किया गया और नेगियो खित्ते में बेरशिवा शहर और आसपास की कम्युनिटीज में सायरन बजाए गए। वजीर आजम शहबाज शरीफ और ईरान के सदर मसूद पिज़ेश्कियान के दरमियान एक हफ्ते के दौरान दूसरा अहम तरीन टेलीफोनिक राबता, हालिया कशीदगी कम करने से मुतालिक तफसीली तबादला ख्याल। ईरानी सदर ने मुज़ाकरात और सालिसी के लिए पाकिस्तान के मुस्बत किरदार की तारीफ की, जबकि वजीर आजम ने कहा है कि इज्तिमाई कोशिशों से कशीदगी के खात्मे की कोई मौसर राह निकलेगी। वजीर आजम और ईरानी सदर के दरमियान गुफ्तगू 1 घंटे से जायद जारी रही। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने ईरान पर इजराइल के मुसलसल हमलों, बिलखुसूस गुज़िश्ता रोज शहरी तनसीबात पर होने वाले हमलों की शदीद मजम्मत की और मुश्किल हालात में ईरानी अवाम के साथ पाकिस्तान की मुकम्मल यकजहती और हिमायत का इजहार किया। अमरीका ईरान जंग के खात्मे के लिए सिफारती कोशिशें तेज, पाकिस्तान मुस्बत सिफारतकारी का मरकज। सऊदी अरब, तुर्किया और मिस्र के वज़ीर खारजा कल से इस्लामाबाद का दौरा करेंगे। शहजादा फैसल बिन फरहान, हाकान फिदान और डॉक्टर बदर अब्दुल आती अहम मशावरत करेंगे। खित्ते में कशीदगी कम करने की कोशिशों पर तफसीली तबादला ख्याल होगा। मेहमान वज़ीर खारजा वज़ीर आजम से भी मुलाकात करेंगे। दफ्तर खारजा की जानिब से दौरे की तस्दीक। तर्जुमान के मुताबिक पाकिस्तान सऊदी अरब, तुर्किया और मिस्र के साथ बरादराना ताल्लुकात को इंतहाई अहमियत देता है। दौरों से मुख्तलिफ शोबों में ताउन और हम आहंगी को मजीद मजबूत बनाने में मदद मिलेगी। वज़ीर खारजा सागदार का सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतरेस से राबता, खित्ते की बदलती सूरत हाल पर तबादला ख्याल, आलमी अमन और सलामती पर असरात पर गौर। पाकिस्तान ने अक़वाम मुत्तहिदा के किरदार को तनाज़ात के हल के लिए नागुज़ीर करार दिया। अक़वाम मुत्तहिदा का पाकिस्तान की सिफारती कोशिशों की मुकम्मल हिमायत का ऐलान। ईरान डील चाहता है, मुज़ाकरात कर रहे हैं, इसका कोई नतीजा भी निकले, आबनाए हुर्मज़ खोलनी पड़ेगी। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की मीडिया से गुफ्तगू। कहा, ईरान अब कभी बहरी जंगी जहाज नहीं बना सकेगा। हम ईरानी रजीम के खतरे को ख़त्म कर रहे हैं। ईरान के पास एटम बम होता तो इसराइल के खिलाफ इस्तेमाल कर सकता था। नेटो कागजी शेर है। नेटो ने कभी हमारी मदद नहीं की। नेटो ने हमारी मदद ना करके बड़ी गलती की है। नेटो के बरक्स सऊदी अरब, कतर, यूएई, बहरीन, कुवैत ने मदद की और लड़े। ईरान आबनाए हुर्मज़ पर टोलिंग सिस्टम कायम करने का फैसला कर सकता है। आबनाए हुर्मज़ पर कंट्रोल या टोल लेना गैर कानूनी और नाकाबिल कबूल है। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो ने कहा है कि बगैर ज़मीनी फ़ौज के भी ईरान मिशन कामयाब हो सकता है। सदर ट्रंप को हर मुमकिन सूरत हाल से निमटने के लिए मुकम्मल ऑप्शंस फराहम किए जा रहे हैं। ईरान के साथ मुज़ाकरात के इशारे मिले हैं, मगर अब भी वाज़ेह पेशरफ्त नहीं हुई। किसी भी वक्त मुज़ाकरात शुरू हो सकते हैं। नेतन्याहू ने ईरान जंग को आसान बताकर ट्रंप को फंसाया।
امریکی نائب صدر جیری وینس نے نیتن یاہو کو کھری کھری سنا دی۔ برطانوی میڈیا کے مطابق نیتن یاہو نے ٹرمپ کو آسان رجیم چینج کا خواب دکھایا۔ جیری وینس نے کہا کہ نیتن یاہو کی خوش فہمی نے ٹرمپ کو غلط سمت میں دھکیلا۔ ٹیلی فون کال کے بعد اسرائیلی میڈیا نے گفتگو پر گمراہ کن خبر چلا دی۔ آیت اللہ خامنہ ای کی شہادت کے باوجود ایرانی رجیم کی گرفت مزید مضبوط۔ امریکی نائب صدر جانتے تھے کہ ایران میں رجیم چینج ممکن نہیں۔ صرف جنگ بندی کافی نہیں، ایران کی جنگی صلاحیتوں کو لگام دی جائے، خلیجی ممالک کا امریکہ کو واضح پیغام۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق خلیجی تعاون کونسل نے مطالبہ کیا ہے کہ خطے کو صرف وقتی سیز فائر نہیں چاہیے، ایرانی ڈرونز اور میزائل صلاحیتوں سے ممکنہ خطرات کے خلاف دفاعی تعاون اور تحفظ بھی درکار ہے۔ خلیج تعاون کونسل کا کہنا تھا کہ خطے کو علاقائی سیکیورٹی کی ضمانت چاہیے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی بطور صدر مقبولیت میں بڑی کمی، امریکی ٹی وی نے ٹرمپ کی کارکردگی کا سروے جاری کر دیا۔ رپورٹ کے مطابق صدر ٹرمپ کی مقبولیت میں بڑی کمی دیکھی گئی، کارکردگی کو اکثریت نے مسترد کر دیا۔ 59% ٹرمپ کی کارکردگی سے غیر مطمئن رہے۔ مہنگائی پر ٹرمپ کی کارکردگی کو 71% عوام نے مسترد کیا۔ معیشت پر بھی ٹرمپ کو دھچکا لگا، 66% عوام کا ناپسندیدگی کا اظہار۔ IMF مشن اور پاکستانی حکام کے درمیان مذاکرات کامیاب، پاکستان اور IMF کے درمیان اسٹاف لیول معاہدہ طے پا گیا۔ پاکستان کے لیے $1.21 کروڑ کی قسط کی راہ ہموار، معاہدہ IMF کے ایگزیکٹو بورڈ کی منظوری سے مشروط، EFF کے تیسرے اور RSF کے دوسرے ریویو پر بھی اتفاق۔ اعلامیے کے مطابق IMF اور پاکستان کے درمیان مذاکرات 25 فروری سے 2 مارچ تک کراچی، اسلام آباد اور ورچوئل طور پر جاری رہے۔ پاکستان معاشی اصلاحات اور پبلک فائنانس کی بہتری کے اہداف کی جانب گامزن ہے۔ گندم خریداری پالیسی سندھ حکومت کے وسیع ویژن کے مطابق تیار کی گئی، مقصد کاشتکاروں کے مفادات کا تحفظ کرنا ہے۔ سینئر صوبائی وزیر شرجیل انعام احمد نے واضح کیا ہے کہ پہلی بار گندم صرف رجسٹرڈ ہاری کارڈ ہولڈر سے خریدی جائے گی۔ ہاں، کارڈ سے خریداری کا فائدہ حقیقی کاشتکاروں تک پہنچے گا۔ لاہور لیڈی ویلنگٹن اسپتال میں ڈاکٹرز کا ویڈیو بنانے کا معاملہ، حکومت پنجاب کی جانب سے ذمہ داران کے خلاف سخت ایکشن۔ MS لیڈی ویلنگٹن اسپتال ڈاکٹر فرح انعام اور ہیڈ آف گائنی ڈپارٹمنٹ پروفیسر ڈاکٹر عثمان حسین نے 3 روز میں جواب طلب کر لیا گیا۔ 4 ڈاکٹرز کی پوسٹ گریجویٹ ٹریننگ کو معطل کر دیا گیا۔ ملک میں مغربی ہوائیں داخل، بیشتر علاقوں میں آج سے 31 مارچ تک بارشوں کا امکان، وقفے وقفے سے برسنے کی توقع۔ محکمہ موسمیات کے مطابق لاہور سمیت پنجاب کے شہروں میں موجود خیبر پختونخوا کے بیشتر اضلاع میں بارش کی پیش گوئی، بلوچستان کے بیشتر اضلاع میں مطلع ابر آلود رہے گا، کشمیر گلگت بلتستان میں بھی بادلوں کے ڈیرے۔ صدر آصف علی زرداری اور وزیر اعظم شہباز شریف کی ارتھ آور کے موقع پر عوام سے 1 گھنٹہ روشنیاں بند کرنے کی اپیل۔ صدر مملکت نے اپنے پیغام میں کہا کہ 1 گھنٹے کی علامتی بندش عملی ماحولیاتی اقدامات کی ترغیب ہے۔ پاکستان موسمیاتی تبدیلی سے شدید متاثرہ ممالک میں شامل ہے، ماحول کے تحفظ کے لیے اجتماعی اقدامات ناگزیر ہیں۔ وزیر اعظم کا کہنا ہے کہ ماحولیاتی چیلنج سے بھرپور اس دور میں ارتھ آور یاد دہانی کراتا ہے کہ زمین کا تحفظ ہم سب کی مشترکہ اور کلیدی ذمہ داری ہے۔ ریپر سے سیاستدان بننے والے 35 سالہ بلندر شاہ نیپال کے وزیر اعظم بن گئے۔ راشٹریہ سوتنترا پارٹی کے پارلیمنٹ میں بھاری اکثریت، بلندر شاہ نے سابق وزیر اعظم KP شرما اولی کو شکست دی، دنیا کے کم عمر ترین وزرائے اعظم کی فہرست میں شامل۔ بلندر شاہ سوشل میڈیا اور ریپ موسیقی کے ذریعے نوجوانوں میں مقبول ہوئے۔ اور خالی اسٹیڈیم دیکھ کر افسردہ ہیں، پاکستان سپر لیگ ٹیم کے مالکان نے وزیر اعظم شہباز شریف سے کرکٹ شائقین کو اسٹیڈیم میں میچز دیکھنے کی اجازت دینے کی اپیل کر دی۔ PSL کی مختلف فرنچائز مالکان کی جانب سے وزیر اعظم شہباز شریف کے نام سوشل میڈیا پر پیغامات جاری کرتے ہوئے اسٹیڈیم میں فینس کو اجازت دینے کی درخواست کی گئی ہے۔